ये काम तेरे हाथ से बाहर तमाही का सदफ तूर का चलवा होके कर जा। सलाम उस बंदे को जो बीच मिनट में से माही का सदफ बोला, जो भी बोला मेरा सलाम उसे। बड़े अच्छे लगते हैं मुझे वो लोग जो मुश्किल पर डाल देते हैं, माही का सदफ तूर का जलवा होके पर्दा। सोचो तो सही कौन है क्या बोल रहा है, तौहीद के लहजे में अली करता है बातें, दुनिया ये समझती है खुदा वाला। तौहीद के लहजे में अली करता है बातें, दुनिया ने समझ खुदा को। बहुत बलंद सलावत मिलते मंजिल बहुत आगे है, उसके लिए बहुत सारी मदद चाहिए आपकी। ये बात ऐसन भाई ने भी की, ये बात अजय भाई ने भी की, ये गुजारिश मैं भी कर रहा हूँ आपके बोलने से, आपकी दाद से, आपके हम सफर हो जाने से ना एक तस्कीन हो जाती है, तसली हो जाती है कि जाकिर मुतमिन रहता है कि उसकी बात समझी जा रही है, उसकी बात को लोग फॉलो कर रहे हैं। बस इतना कर्म होता है आपका, थोड़ा सा आप बोलते रहेंगे। मंजिल मेरी आज बहुत दूर है और मैं उसे अपने वक्त में वहाँ तक पहुँचना भी चाह रहा हूँ, उसके लिए आपकी यही मदद चाहिए। आप थोड़ा सा और बोलेंगे। कायनात के खालिक ने अपने आप से बनाए हैं ये 14, अकीदे पर कोई समझौता नहीं। दिल करे मुझे सुनो, दिल करे ना सुनो, दिल करे बुलाओ, दिल करे ना बुलाओ, हाँ जिसका खाता हूँ उसी का खाता हूँ, इसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं। माफी चाहता हूँ, इसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं, कोई समझौता नहीं। आपका जी चाहे आप फिर कभी बुलाएं, आपका जी ना चाहे आप मेरी सीढ़ी से सुने मुझे दाद देते। हाँ हाँ, अकीदे में कोई समझौता नहीं, अपने आप से बनाए हैं 14। खुद महमूद था, किसी को मोहम्मद बनाया। शाबाश बेटा, बोलो बेटा थोड़ा सा। खुद महमूद था, किसी को मोहम्मद बनाया। खुद अली था, खुद अली था, किसी को अली बनाया। खुद फातिर था, किसी को फातिमा बनाया। खुद मोहसिन था, किसी को हसन बनाया। खुद कदीम और एहसान था, किसी को हुसैन बनाया। खुद महबूब था, किसी को ज़ैनुल आबिदीन बनाया। खुद अलीम था, किसी को बाकिरुल उलूम बनाया। खुद खालिकुस सिद्क था, किसी को सादिक बनाया। खुद करीम था, किसी को बाबुल हवा। समझ आ रही नहीं आ रही?
افسر کے دل میں جو حب علی نہ ہو، بچہ کہاں سے لائی؟ شاہ بھائی مجھے پتا نہیں ہے اس کے بعد کیا ہو، یہاں مجھے نہیں پتا اس کے بعد آگے پڑھنی بھی نہیں ہے تو پڑھنے دیں، لیکن اب میں رہ نہیں سکتا، یہ دیکھو ناراض میں ہوں، اب میں رہ نہیں سکتا، اب میں میرے اندر کا شوکت ہونا مجبور ہو گیا۔ حدیث سرور عالم کی ترجمہ ٹھہری، حدیث سرور عالم کی ترجمہ ٹھہری، سبب علی سے محبت کا میری ماں ٹھہری۔ اپنی ماں سے پوچھ کبھی کہاں کہاں سے وہ گزری، محبت کا میری ماں ہے، علی ولی کے ادو اپنی ماں سے پوچھ کر دی کہاں کہاں سے وہ گزری۔ جیو آپ سلامت رہو بیٹا، سدا سکھی رہو، سدا سلامت رہو، اور میں تمہارے دہرانے میں کہہ رہا ہوں، اللہ والے کی قسم ہے میں تمہارے اس جملے کے جواب میں کہہ رہا ہوں، میں علی کے دشمنوں سے کہا کرتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ علی سے پیار نہیں بھی نا تو یہ بات بتانے والی نہیں چھپانے والی۔ خدمت کر رہے ہیں، ذکر آل محمد کر رہے ہیں، مولا آپ کو اور عزت عطا فرمائے، یہ بات بتانے والی نہیں، یہ بات چھپانے والی۔ ہاں خود کریم تھا، کسی کو باب الحوائج بنایا، خود کریم تھا، کسی کو باب الحوائج بنایا، خود راضی تھا، کسی کو رضا بنایا، خود حیلۃ المتقین تھا، کسی کو تقی بنایا، خود عمدۃ الصفات تھا، کسی کو نقی بنایا، خود صاحب و عسکر خلائق تھا، کسی کو عسکری بنایا۔ خود صاحب و عسکر خلائق تھا، کسی کو عسکری بنایا، خود قیوم تھا، کسی کو قائم بنایا۔ خود قیوم تھا، کسی کو قائم بنایا، خود مکرم اعجاز تھا، ان 14 کو مجسم معجزہ بنایا۔ 14 کا کبھی جملہ صحیح نکال کے دیکھو، 4 + 1 = 5، سمیٹو تو 5، پھیلاؤ تو 14۔ دل نہ مانے، اپنی ہتھیلی پہ اس کی تقسیم دیکھو، یہ ہاتھ میں نے نہیں بنایا، نہ یہ انگلیاں میں نے بنائی ہیں، نہ یہ انگلیوں کے پیسز میں نے بنائے ہیں، نہ یہ ٹکڑے میں نے کیے، نہ یہ بیچ میں لکیریں میں نے نکالی، یہ ہاتھ ہے، یہ گننا شروع کرو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11